जहन्नम की कैफियत क्या होगी पता है? जहन्नम उस दिन पकड़ करके लाई जा रही होगी, फरिश्ते उसको ला रहे होंगे। कितनी बड़ी है जहन्नम या दोज़ख, ये कितनी बड़ी है, अल्लाह अकबर, अंदाज़ा नहीं कर सकोगे। एक दोज़खी, एक जहन्नमी जो डाला जाएगा, ये नहीं जो हमारी शक्लें हैं। हदीस पाक में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जहन्नमी की इतनी बड़ी शक्ल होगी कि मक्का और मदीने के बीच का पूरा फासला भर जाएगा एक ही जहन्नमी से। अगर वो बैठ गया, 400 किलोमीटर है मक्का से मदीने का फासला, 425 किलोमीटर का फासला। हुजूर फरमाते हैं कि इतना लंबा चौड़ा एक जहन्नमी होगा। और फिर जब करोड़ों जहन्नम में डाले जाएंगे तो जहन्नम की वसात कितनी होगी, वो कितनी बड़ी होगी, अंदाजा नहीं कर सकते। 70,000 फरिश्ते उसको खींच करके ला रहे होंगे क़यामत के दिन दोज़ख को, और उसको जंजीरों में जो बांधा गया होगा, जंजीर कैसे, उसके दहाने हैं, उसके दरवाजे हैं, उसका मुंह है जहन्नम का, जिसके अंदर मुजरिमीन को डाला जाएगा, मुशरिकीन को डाला जाएगा। तो रिवायात में है कि उसको 70,000 फरिश्ते जंजीरों में जकड़ करके ला रहे होंगे, एक एक जंजीर पर 70,000 जंजीरें हैं उसकी, और हर जंजीर पर 70,000 फरिश्ते उसको जकड़ करके ला रहे होंगे। उसके बावजूद जहन्नम उनसे छुड़ा करके भागने की कोशिश कर रही होगी। महशर में जो मुजरिमीन मौजूद होंगे उनकी तरफ लपकने की कोशिश कर रही होगी, फरिश्तों के हाथों से जंजीर को छुड़ा कर। इतनी ताकत और इतनी हैबत। उसके अंदर आग जो है वो किस किस्म की है? फरमाया गया दुनिया की आग लाल है, जहन्नम की आग निहायत काली है, सख्त काली आग। इतनी काली आग है कि कुछ नजर नहीं आता दोज़ख के अंदर। और रब ताला फरमाएगा इस्लौहल यौम, आज सबको डालो इसमें, बिमा कुंतुम तकफुरून, जो तुम कुफ्र किया करते थे। मुजरिमीन को पकड़ा जा रहा होगा, और जहन्नम का हाल क्या होगा मैं बताता हूँ। वो फरिश्तों के हाथों से छटपटा रही होगी, उछल उछल करके जा रही है, और क्या कहती है जानते हैं? 26वें पारे में सूरह काफ में रब तबारक व तआला फरमाता है मुजरिमीन को डाला जा रहा है, डाला जा रहा है, डाला जा रहा है। तो अल्लाह ताला उससे पूछेगा बस पेट भर गया तेरा? वो कहेगी ऐ अल्लाह और कुछ ज्यादा हो जाए, और कुछ ज्यादा हो जाए, और कुछ इंसानों को डाल। उस दिन वो पुकारती रहेगी और मेरे अंदर डाला जाए, और मेरे अंदर डाला जाए। और जानते हैं जब उसकी आग कम पड़ने लग जाए, धीमी होने लग जाए, तो आग भड़काने के लिए इंसानों को और पत्थरों को गिराया जाएगा। उसका ईंधन है, जैसे पेट्रोल डालने से आग भड़क जाती है, जहन्नम की आग इंसानों और पत्थरों को डालते ही भड़क जाएगी। ये जहन्नम की कैफियत है दोज़ख की। और जहन्नम का सबसे हल्का अजाब क्या है? सबसे हल्का, अगर कोई चला भी गया, थोड़े से गुनाहों की सजा बिता करके वापस आने वाला है, तो हदीस रसूल में मिलता है सबसे हल्का अजाब ये है कि वहाँ आग की जूतियाँ पहनाई जाएंगी जिसकी गर्मी से उसका भेज, कि वहाँ आग की जूतियाँ पहनाई जाएंगी जिसकी गर्मी से उसका भेजा कानों से बाहर आ रहा होगा, पक पक करके उबल रहा होगा। ये सबसे हल्का अजाब जहन्नम का। फिर जिसके बारे में अल्लाह ने अज़ाबुन अलीम कहा, अज़ाबुन अज़ीम कहा, अज़ाबुन मुहीन कहा, वो कैसा अजाब होगा? अज़ाबुन अलीम का मतलब दर्दनाक अजाब, अज़ाबुन अज़ीम का मतलब बड़ा अजाब, अज़ाबुन मुहीन का मतलब जिल्लत वाला अजाब। वो कैसे अजाब होंगे वो अल्लाह बेहतर जाने। जहन्नम का खौफ एक मोमिन के अंदर खशियत पैदा करता है, अल्लाह से डर पैदा करता है। तुम हल्के में लेते हो इस चीज को। फिर क़यामत के दिन मौत को भी अल्लाह ताला मौत दे देगा, खत्म। अब न जन्नती मरेगा न दोज़खी मरेगा, कोई मरने वाला नहीं है वहां पर। दोज़ख में जो गए, चाहे वो जितने भी अज़ाबात आए, मौत नहीं आएगी। यही तो सबसे बड़ा टेंशन है वहां पर। कुफ़ार और मुशरिकीन मांगेंगे कि मौत दे दे हमको,
لیکن موت نہیں آئے گی۔ اور جب چمڑی جلتی ہے تو لوگ یہ سمجھتے ایک بار جلے گی تو دوسری بار پھر کیا جلے گی، جلی ہوئی چیز کو کیا جلایا جائے گا؟ اللہ فرماتا ہے جب جب آگ سے پک جائے گی نا چمڑی، نضجت کہتے ہیں پھل کی طرح پک جانا، جو پل پلا ہوتا ہے پھل، چمڑی پیپ سے پک جائے گی، بھر جائے گی۔ اللہ فرماتا ہے جب جب دوزخ کی آگ کی وجہ سے تمہاری چمڑی پکے گی، اللہ فرماتا ہے ہم اس کے علاوہ دوسری چمڑی تمہیں پہنا دیں گے، نئی چمڑی ڈال دیں گے، بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب، تاکہ عذاب کو چکھ سکو، نیا نیا عذاب چکھ سکو۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں، ان سے پوچھا گیا کہ کتنی بار چمڑی بدلی جائے گی؟ وہ کہتے ہیں 1 گھنٹے میں 70 بار بدلی جائے گی، ہر گھنٹے میں 70 بار پورے جسم کی چمڑی بدلی جائے گی۔ سہنے کی طاقت ہے کسی کے اندر، برداشت کرنے کی طاقت ہے۔ اسی لیے مجھے وہ دعا یاد آتی، حضرت سفیان ثوری رو رو کر کے دعا کرتے تھے، بڑی پیاری دعا ہے، اللہ کی بارگاہ میں یوں کہتے تھے، اے میرے مولا، میں تیری فردوس بری میں جنت میں جانے کا اہل تو نہیں ہوں، میں تیری جنت میں جانے کے قابل تو ہوں نہیں، ولا اقوی علی نار الجحیم، اور نہ ہی میں تیرے دوزخ کے عذاب سہنے کی طاقت رکھتا ہوں، یہ بھی تو میرے اندر طاقت نہیں ہے۔ مانا کہ جنت میں جانے کے جیسے اعمال نہیں ہیں، لیکن تیری دوزخ کا عذاب سہنے جیسی بھی طاقت نہیں ہے۔ اب بچا کیا ہے؟ اے اللہ تو اپنے کرم سے اور اپنے فضل سے معاف کر دے تو بڑی بات ہے، باقی اعمال تو نہیں ہے۔ حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی دعا کی تھی، میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا، میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا۔ بس یہی ایک آس ہے ہمارے پاس، اللہ چاہے اپنے فضل سے اور اپنے رسول کی سفارش سے بچ گئے تو بچ گئے، ورنہ میں بتاؤں وضو میں بھی پکڑے جا سکتے ہیں، ہم قرات میں پکڑے جا سکتے ہیں، رکوع سجدے میں پکڑے جا سکتے ہیں، اور پتہ نہیں زندگی بھر کتنا کھایا، سب کا اگر حساب دینے پر آ جائیں، ہم نے چاول کتنا کھایا، روٹیاں کتنی کھائی ہیں، شکر کتنا کھایا ہے، اگر یہ سب حساب میں آئے، اس میں اگر کچھ دانے حرام کے چلے گئے تھے تو وہ حساب دیتے دیتے سالوں لگ جائیں۔ ہمارے پاس حساب جیسی چیز نہیں ہے میرے عزیز، اسی لیے وقت کا مجدد بریلی کا امام، جن کے پاس عبادت کے ذخیرے ہیں، پھر بھی اللہ کی بارگاہ میں روتے ہوئے یوں کہتے ہیں کہ کریم اپنے کرم کا صدقہ، لئیم بے قدر کو نہ شرما، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے، کہ کریم اپنے کرم کا صدقہ، لئیم بے قدر کو نہ شرما، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے۔ تو اے اللہ تو اتنی بڑی شان کا مالک، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل کی طرف، اس کے رحم کی طرف توجہ لگائے رکھو۔ سورہ یاسین میں مولا تبارک تعالیٰ نے جو فرمایا، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کیا چیز ہلکے میں لے لیتے ہیں بہت سارے لوگ، جہنم کا نام آئے، دوزخ کا نام آئے، کیونکہ جب ذکر کثرت سے ہوتا رہتا ہے تو بعض لوگ اس کو یوں سمجھتے ہیں کہ یہ یوں ہی بیان کرنے والی چیز، ایسا نہیں ہے میرے عزیز۔ قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے کثرت سے اگر کسی چیز سے ڈرایا ہے تو وہ جہنم سے ڈرایا ہے، دوزخ کے عذابات سے ہی ڈرایا ہے، اور ڈرنے والے ڈر گئے، اور جو بے خوف ہو کر کے جیتے ہیں ان کے لیے تو کوئی بات ہی نہیں، یعنی جہنم کا بھی خوف نہیں، اللہ کا بھی خوف نہیں۔ تو ایسے بے ایمان ہو جاتے ہیں لوگ تو پھر ان کو کوئی ڈر نہیں ہوتا، لیکن ایمان جس کا ہے وہ جہنم کا نام سنتے ہی ڈرنے لگ جاتا ہے۔ بہت سارے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین، بہت سارے تابعین، ان کے واقعات موجود ہیں۔ جب نماز میں قیامت کا ذکر آ جاتا، یعنی قرآن پڑھتے پڑھتے، یا پھر جہنم کا تذکرہ ہو جاتا
تو وہ